हट जाओ हजरत, हट जाइए वहां से। शक व शुबा की गुंजाइश रखे मतम। हकम नंबर 1, आपके लिए पहला सवाल है, सोने की दुआ पढ़िए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सोने की दुआ। अल्लाहुम्मा बिस्मिका अमूतु व अहया। आपके लिए दूसरा सवाल है, सोकर उठने की दुआ पढ़िए। अल्हम्दुलिल्लाज़ी अहयाना बाद मा अमातना व इलैहिन नुशूर। आपके लिए तीसरा सवाल है, 5 नमाजों के नाम बताओ। फजर, जोर, असर, मगरिब, ईशा। आपसे चौथा सवाल है, कुरान शरीफ कितने साल में नाजिल हुआ? 23 साल में। आपसे पांचवा और आखिरी सवाल है, हदीस नंबर 6 पढ़िए। हदीस नंबर 6। नजदीक अपना हुक्म, अपना ज़हन साफ रखो। आप जा सकते हैं। हकम नंबर 2, माशाल्लाह कहते रहे भाई। माशाल्लाह। क्या बना? मुसाहिब नंबर 2। खामोश बैठ। हकम नंबर 2, मुसाहिब नंबर 2, आपसे पहला सवाल है, आखिरी नबी का नाम बताओ। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आखिरी नबी का नाम हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आपसे दूसरा सवाल है, हदीस नंबर 10 पढ़िए। हदीस नंबर 10। अद्दीनु यूसुन, दीन आसान है। आपसे तीसरा सवाल है, खाना खाने के बाद की दुआ पढ़िए। खाना खाने की बात की दुआ। अल्हम्दुलिल्लाज़ी अत'अमना वस्काना वजअलना मिनल मुस्लिमीन। माशाल्लाह। आपसे चौथा सवाल है, सोकर उठने की दुआ पढ़िए। सोकर उठने की दुआ। अल्हम्दुलिल्लाज़ी अहयाना बाद मा अमातना व इलैहिन नुशूर। आपसे पांचवा और आखिरी सवाल, फरिश्तों के सरदार कौन है? हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम। माशाल्लाह, आप जा सकते हैं। मुसाहिब नंबर 3। मुसाहिब नंबर 3, आपसे पहला सवाल है, मस्जिद में दाखिल होने की दुआ पढ़िए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मस्जिद में दाखिल होते हैं कि ये दुआ पढ़े, अल्लाहुम्मा अफ्तली अबवाब रहमतिक। आपसे दूसरा सवाल है, बैतुल कला से बाहर निकलने की दुआ पढ़िए। बैतुल कला से बाहर निकलते हुए ये दुआ पढ़े, अल्हम्दुलिल्लाह जी अजा व अन्यल आदा व आफानी। आपसे तीसरा सवाल है, हदीस नंबर 8 पढ़िए। हदीस नंबर 8। मन सही का दुही का जो किसी पर सेगा कयामत के दिन उस पर हंसा जाएगा। आपसे चौथा सवाल है, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कितनी उम्र में नबूवत मिली? 40 साल की उम्र में। आपसे पांचवा और आखिरी सवाल, सबसे पहले नबी का नाम बताओ। हजरत आदम अलैहिस्सलाम। माशाल्लाह, आप जा सकते हैं। मुसाहिब नंबर 4। मुसाहिब नंबर 4, आपसे पहला सवाल है, खाने के दरमियान की दुआ पढ़िए। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खाना खाने के दरमियान पढ़ने की दुआ। अल्लाहुम्मा लकल हम्दु व लकल शुक्र। आपसे दूसरा सवाल है, मस्जिद से निकलने की दुआ पढ़िए। अल्लाहुम्मा इन्नी असअलुका मिन फज़लिक। आपसे तीसरा सवाल है, हदीस नंबर 4 पढ़िए। अद्दीनुन नसीहतु, दीन खैर खाई का नाम है। आपसे चौथा सवाल है, मछली के पेट में कौन से नबी रहे? मछली के हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम। आपसे पांचवा और आखिरी सवाल, अशरा मुबश्शिरा किन सहाबी को कहते हैं? जिनको हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुनिया में ही जन्नत की बशारत दी। माशाल्लाह, आप जा सकते हैं। मुसाहिब नंबर 5। मुसाहिब नंबर 5, आपसे पहला सवाल है, घर से निकलने की दुआ पढ़िए। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाज़ी घर से निकलने की दुआ।
بسم اللہ توکلت علی اللہ لا حول ولا قوت الا باللہ. آپ سے دوسرا سوال ہے مسجد میں داخل ہونے کی دعا. اللہم افتح لی ابواب رحمتک. مصاحف نمبر 5. آپ سے تیسرا سوال ہے حدیث نمبر 7 پڑھیے. من سمتا نجات جو چپ رہا نجات پائی. آپ سے چوتھا سوال ہے دنیا کی سب سے بڑی حکومت کس نبی کو ملی؟ حضرت سلیمان علیہ السلام. آپ سے پانچواں اور آخری سوال کس مہینے کے روزے فرض ہے؟ رمضان مبارک کے روزے. ماشاءاللہ آپ جا سکتے ہیں. مصاحف جاؤ. مصاحف نمبر 6. آپ سے پہلا سوال ہے بیت الخلاء میں جانے کی دعا پڑھیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بیت الخلاء میں جانے کی دعا. بسم اللہ اللہم انی اعوذ بک من الخبث والخبائث. آپ سے دوسرا سوال ہے حدیث نمبر 2 پڑھیے. حدیث نمبر 2 صبر کی اور صبر ادایا ہے. آپ سے تیسرا سوال ہے بیت الخلاء سے باہر نکلنے کی دعا پڑھیے. بیت الخلاء سے باہر نکلنے کی دعا. الحمدللہ الذی اذهب عنی الاذى وعافانی. آپ سے چوتھا سوال ہے نبی کی والدہ کا نام بتاؤ. حضرت امینہ بنت وہب. آپ سے پانچواں اور آخری سوال پہلے کلمے کا ترجمہ سناؤ. اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے آخری رسول ہیں. ماشاءاللہ آپ جا سکتے ہیں. مصاحف نمبر 7. آپ سے پہلا سوال ہے حدیث نمبر 9 پڑھیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. حدیث نمبر 9 المؤمن لا یکذب. مومن جھوٹ نہیں بولتا. آپ سے دوسرا سوال ہے سو کر اٹھنے کی دعا پڑھیے. الحمدللہ الذی احیانا بعد ما اماتنا والیہ النشور. آپ سے تیسرا سوال ہے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر کتنی ہوئی؟ 63 سال. آپ سے چوتھا سوال ہے قرآن میں کتنے پارے ہیں؟ 30 پارے. آپ سے پانچواں سوال ہے کھانا کھانے کی دعا سنائی. بسم اللہ وعلا برکت اللہ. جیسا کہ آپ نے 6 چھٹا اٹھائی تھی تو آپ کو چھٹا سوال ہی پوچھا جائے گا. آپ کو چھٹا سوال ہے فرشتے کون ہے؟ اللہ کی نوری مخلوق ہے. ماشاءاللہ آپ جا سکتے ہیں. مصاحف نمبر 8. آپ سے پہلا سوال ہے بیت الخلاء سے نکلنے کی دعا پڑھیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بیت الخلاء میں سے نکلتے وقت یہ دعا پڑھے الحمدللہ الذی اذهب عنی الاذى وعافانی. ماشاءاللہ. آپ سے دوسرا سوال ہے حدیث نمبر 1 پڑھیے. حدیث نمبر 1 العلم نور. علم روشنی ہے. آپ سے تیسرا سوال ہے مسجد سے باہر نکلنے کی دعا پڑھیے. مسجد سے باہر نکلنے کی دعا اللہم انی اسألوک من فضلک. آپ سے چوتھا سوال ہے قرآن کا مقصد کس سورت کو کہتے ہیں؟ سورہ فاتحہ. آپ سے پانچواں اور آخری سوال قرآن کی دلہن کس سورت کو کہتے ہیں؟ سورہ رحمان. ماشاءاللہ آپ جا سکتے ہیں. اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم لا تأخذه